अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जी, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं चौधरी अब्दुल खालिक। अब्दुल खालिक थीन साहब, जो साबिक असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल भी रहे हैं। आज की प्रोसीडिंग इन्होंने अटेंड की और आज की प्रोसीडिंग की ख़ास बात यह है कि कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स चीफ जस्टिस साहब ने ओपन इंक्वायरी में कन्वर्ट कर दी हैं। लेकिन सवाल यहाँ सबके ज़हनों में ये एक ही है कि ये ओपन इंक्वायरी किस कानून के तहत होगी। लतीफ़ अफरीदी साहब का कहना तो यह है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को इनहेरिटेड पावर्स हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। हम अब चौधरी साहब से पूछते हैं कि उनकी क्या राय है कि किस कानून के तहत अब ये केस आगे चलेगा या इंक्वायरी होगी। जी साहब, आप मेरे मुताबिक तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से अगर इस केस को निकाला जाए तो सिर्फ इंक्वायरी की जाए, तो इंक्वायरी का तो कोई स्पेसिफिक कानून नहीं है। जब तक कि कोई जुडिशल ऑफिसर इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर करेगा, उसकी टर्म एंड कंडीशन मुकर्रर करेगा और फिर ये बताना पड़ेगा कि ये इंक्वायरी जो है किस कानून के तहत हम कर रहे हैं। कंटेम्प्ट का तो अपना लॉ है, तो कंटेम्प्ट उस तरीके से होती है कि नोटिस आ गए और फिर वो ट्रायल शुरू हो गया। अगर ये इंक्वायरी है तो इंक्वायरी मीन जुडिशल अफसर की इन्वेस्टिगेशन है, तो इसके लिए तो कोई इंक्वायरी अफसर मुकर्रर करना चाहिए मेरी राय के मुताबिक। इसके बगैर तो ओपन कोर्ट के अंदर इंक्वायरी जो है वो हो नहीं सकती। इंक्वायरी का अपना तरीकाकार है। इंक्वायरी अफसर अगर मुकर्रर हो तो वो क्या कोई साबिक जज होगा, वकील होगा या कोई पुलिस मैन होगा? वो ऑनरेबल कोर्ट किसी भी साबिक जज को, किसी भी जुडिशल ऑफिसर को इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर कर सकती है, जो इंक्वायरी करके एविडेंस कलेक्ट करे कि वेदर इसकी इस इंक्वायरी के अंदर कंटेम्प्ट बनती भी है या नहीं बनती। उसके लिए फिर ये, क्योंकि सहाफ़त का एक इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट है, उन्होंने ये डिस्क्लोज़ किया है, तो फिर उसके वो देखना पड़ेगा जो सहाफ़त के और अदलिया के पुराने। यहाँ पे नुकता यही है कि जो आपने कहा कि वो ये देखेगा कि कंटेम्प्ट बनती भी है कि नहीं, तो कंटेम्प्ट से तो इसको खुद ही निकाल दिया कोर्ट ने। और अब ये उन्होंने ये कहा कि हमें ये देखना है कि जो इल्ज़ाम लगा है क्या ये दुरुस्त है या नहीं। अगर है तो हम ये इसको रिमूव करेंगे, इस किस्म की चीज़ों को। अगर कंटेम्प्ट से निकल जाती है तो फिर सिंपल इंक्वायरी है। सिंपल इंक्वायरी में तो कुछ फाइंडिंग आएंगी, फिर उसके कोर्ट किस कानून के तहत सजा देगी या किस कानून के तहत उसको कंट्रोल किया जाएगा, या सिर्फ ऑब्जर्वेशन होगी कि अदलिया के जजेस की इज़्ज़त होनी चाहिए। वो तो हर पाकिस्तानी जो है अदलिया के जजेस की इज़्ज़त करता है, कि कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो अदलिया की और अदलिया के जजेस की इज़्ज़त ना करता हो। जहाँ पे इस किस्म के फैक्ट आ जाते हैं कि फ़लाँ मुकदमा, उस पर तो ओपन डिबेट होती रहती है। ये पहले भी हुई है, ये ना तो उसमें आती है, कंटेम्प्ट में आती है, ना ही इसकी मेरे ख्याल के अंदर कोई ओपन इंक्वायरी की ज़रूरत पड़नी चाहिए। बज़ाहिर लगता है ऐसा है कि अब अदालत कंटेम्प्ट में सज़ा देने के बजाय सिर्फ ये साबित करना चाहती है कि इस केस में ना किसी ने किसी की कोई सिफारिश की और ना ही किसी दबाव पर कोई फ़ैसला हुआ। जी हाँ, ये बात दुरुस्त है कि अदलिया जो है वो एक ये तासर अपना मेंटेन करना चाहती है कि हम किसी दबाव के अंदर फ़ैसले नहीं करते, ताकि ये अवाम के ज़हनों में ये क्लियर हो जाए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो आज़ाद हैं, वो किसी का तासर नहीं लेते। लेकिन क्योंकि एक एफिडेविट है, वो भी एक एफिडेविट सिर्फ साबका चीफ जस्टिस जो थे साकम निसार, उनके अल्फाज को उसने दोहराया है। उसने डायरेक्ट हमारी अदलिया के जजेस के ऊपर ब्लेम नहीं किया। उसने ये कहा है कि साबिक जज चीफ जस्टिस ने मेरे पास बैठकर अपने रजिस्ट्रार को ये कहा है कि फ़लाँ को देखें और फ़लाँ को जल्दी टेलीफोन मिलाएं, या वो क्यों नहीं अटेंड कर रहा। उसने ये इस किस्म का तासर दिया है कि शायद वो किसी को सिफारिश कर रहा है। जबकि जो अभी मौजूदा कंटेम्नर है जिसकी इंक्वायरी करना चाहते हैं राना शमीम की, उसका ये कहना है कि मैंने किसी जज का नाम नहीं लिया, मैंने तो उसकी वर्डिंग दोहराई है जिसका मैंने बयान अल्फी दिया है। इसका एक आसान हल ये नहीं है कि कोर्ट चीफ जस्टिस साहब जो साबिक हैं साकिब निसार साहब, उनसे कहे कि वो कोर्ट में आकर एक बयान अल्फी दे दें कि उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, तो काम बात ख़त्म हो जाएगी। जी, इस बात की अशद ज़रूरत है कि जब तक साबिक चीफ जस्टिस अपना बयान अल्फी नहीं देता, अगर साबिक चीफ जस्टिस कोर्ट के अंदर नहीं आना चाहता, तो फिर ये तासर जाएगा कि साबिक चीफ जस्टिस ने कोर्ट के आर्डर की वायलेशन की है। उसको तो रूल ऑफ लॉ के लिए और कॉन्स्टिट्यूशन की बका के लिए फ़ौरन कोर्ट के अंदर आके अपना एफिडेविट सबमिट करना चाहिए कि नो वन इज़ अबव द लॉ। और कोर्ट जो है वो इनका एहतराम करेगी अगर वो आके कह देते हैं कि मैंने ये अल्फाज नहीं कहे। अगर वो कोर्ट में नहीं आते
تو پھر یہ رانا صاحب کا جو ایفیڈیوٹ ہے اس کو صحیح تصور کیا جائے گا. تو کیا یہ دھبا رہے گا ہماری کورٹ کے اوپر. سابق چیف جسٹس کو بلانا چاہیے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سابق چیف جسٹس نے یہ کہہ کر کہ میں کو پاگل ہوں کورٹ میں جاؤں گا, سارے عدالتی نظام پر عدم اعتماد کیا بلکہ توہین کی. یہ بات آپ کی درست ہے. یہ ہمارے ذہنوں کے اندر بھی ایک لا ٹنڈی سے تعلق ایک سابق چیف جسٹس کو ایسے الفاظ نہیں کہنے چاہیے تھے. اگر وہ کہہ بیٹھا ہے تو اس کو یہ الفاظ واپس لینے چاہیے. جب وہ چیف جسٹس تھا اس وقت بھی ہم شرم محسوس کرتے تھے کہ ہمارا سابقہ چیف جسٹس جو ہے سندھ کے اندر ایک جج صاحب کی کورٹ میں چلا گیا, وہاں پہ اس کی توہین کر دی. وہ بھی باعث شرم ہے. لیکن اس چیز کو دھونے کے لیے, اس چیز کو صاف کرنے کے لیے, عدلیہ کے نظام کو واضح کرنے کے لیے سابق چیف جسٹس کو آنا چاہیے. جہاں اس نے غلطیاں کی ہیں وہاں پہ معذرت کر لینی چاہیے. اس میں کوئی حرج نہیں ہے, تاکہ آئندہ والی نسلیں جو ہیں وہ کہیں, وہ سمجھیں کہ سابق چیف جسٹس نے اگر کوئی غلطی کی تھی تو اس نے معذرت کر لی تھی. جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی ریمارک سے یہی لگتا ہے کہ وہ یہی تاثر جو ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ عدلیہ جو ہے اس میں کوئی خامیاں ہیں یا سکم ہے یا دباؤ پر چل رہی ہے, اور کوئی مقصد دکھائی نہیں دے رہا. جی ہاں, یہ بات آپ کی درست ہے کہ ہمارے چیف جسٹس جو ہیں اطہر من اللہ صاحب, وہ انتہائی رول آف لا پر یقین رکھنے والے واحد فرد ہیں اس وقت. جو رول آف لا کی بات کرتے ہیں وہ تاثر دینا چاہتے ہیں, بلکہ ان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ سابقہ غلطیاں جو ہیں وہ فیوچر میں اور پریزنٹ دور کے اندر نہ دہرائی جائیں, اور عدلیہ کا جو ہے وقار جو ہے وہ بحال رہے, اور عدلیہ کا اعتماد عوام کے اوپر جو ہے وہ بحال رہے. سر صاحب کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ اس کوشش میں وہ بھی کوئی ایک ایسا کام کر بیٹھیں گے جیسے کہ ابھی انہوں نے کنٹمپٹ پروسیڈنگ کو اوپن انکوائری میں کنورٹ کر دیا لیکن کوئی لا واضح نہیں ہے؟ جی ہاں, یہ لا تو واضح نہیں ہے, لیکن یہ ان کی بڑی مثبت سوچ ہے کہ انہوں نے کنٹمپٹ سے نکال کر اوپن انکوائری کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے کورٹ کے اندر. اب ریٹرن آرڈر آتا ہے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہ اوپن انکوائری ہوگی یا یہ وہی پرانی کنٹمپٹ والی پروسیڈنگ ہی چلے گی. اب آرڈر پڑھنے سے پتہ چلے گا. بظاہر تو چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس جو تھے وہ یہ تھے کہ یہ ایک اوپن انکوائری ہے, اس میں آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, اور عدلیہ کا وقار جو ہے وہ بحال رہے گا. اس لیے میں انکوائری کرانا چاہتا ہوں. کہہ سکتے ہیں اس مرحلے پر کہ جو جسٹس رانا شمیم صاحب ہیں اور جو صحافی ہیں انصار عباسی, انہوں نے تقریباً اپنا کیس جیت لیا. یہ کسی حد تک یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ وہ کنٹمپٹ کی پروسیڈنگ سے ابھی اس وقت وربلی تو نکل چکے ہیں, لیکن جب وہ پروسیڈنگ آگے چلے گی واضح تو اس وقت ہوگا. تو صحافی نے تو اپنی ایک صحافت کا ذمہ داری نبھاتے ہوئے اس نے جو اس کے نالج میں آئی یا جو اس نے وہاں سے ایویڈنس کلیکٹ کی وہ اس نے اپنے پریس میں چھاپ دی ہیں, اور وہی اسی کا جو تھا وہ رانا شمیم کا بھی یہ کہنا ہے کہ میرا ایفیڈیوٹ جو ہے وہ میں نے کسی کورٹ کے سامنے تو نہیں دیا یا میں نے کہیں پبلک میں تو نہیں کیا, وہ تو میں نے اپنے گرینڈ سن کے پاس محفوظ رکھا ہوا ہے. میں نے اپنے ضمیر کے مطابق ایفیڈیوٹ لکھا. ایفیڈیوٹ لکھنا کوئی جرم نہیں ہے, نہ ہی وہ میرے خیال کے مطابق کنٹمپٹ بنتی ہے, جبکہ ڈائریکٹ عدلیہ کے ججز کو انوالو نہ کیا جائے. اچھا صاحب, اگر یہ انکوائری میں یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ سابق چیف جسٹس صاحب نے فون کر کے دباؤ ڈالا تھا کسی پر, تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا وہ مشکل میں آ جائیں گے؟ اور کیا یہ ہماری پاکستان کی تاریخ بدقسمتی سیاسی ہے کہ سابق چیف جسٹس ہوں, سابق آرمی چیف ہوں, ان کی غلطیاں چاہے پاکستان توڑنے کی ہوں, چاہے عدلیہ کو ملائن کرنے کی ہوں, اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کی جاتی. اگر یہ عدلیہ سٹیپ لے لیتی ہے تو آنے والی نسلیں جو ہیں وہ پھر عدلیہ پہ اعتماد کریں گی. ان کو نوٹس لینا چاہیے. اگر وہ اس نے یہ ایسا کیا ہے تو کوئی بھی ابو دی لا نہیں ہونا چاہیے, چاہے وہ سابق چیف جسٹس ہو, چاہے کوئی بھی ہو, چاہے سابق چیف جسٹس ہو, سابق جنرل ہو, ابو دی لا نہیں ہونا چاہیے, اور اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس شروع ہونا چاہیے. آج بھی ایک وکیل نے یہ تاثر دیا ہے وہاں پہ کہ سابق آرمی چیف نے میسج بھجوایا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کو, اس کا بھی کوئی ڈینائل کہیں سے نہیں آیا. تو اس طرح کے جو تاثر ہیں رول آف لا کے لیے, عدلیہ کی آزادی کے لیے, کسی کا دباؤ جو ہے وہ عدلیہ کو برداشت نہیں کرنا چاہیے. امید ہے کہ ہمارے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں وہ رول آف لا کو اپ گریڈ رکھیں گے اور وہ کسی کا تاثر نہیں لیں گے. بہت شکریہ جوہری صاحب. جزاک اللہ. تھینک یو ویری مچ. چیف جسٹس صاحب کو ہمت دے کے وہ رول آف لا قائم کرنے کے لیے اگر کوئی سابق چیف جسٹس یا کوئی سابق جنرل رگڑے میں آتا ہے تو اس کو ضرور سزا دیں.